ਆਏ ਬੇਕੇ ਕਬਰਿਸਤਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮਾਂ ਦੀ ਸਾਖ ਪਾ ਦੇ ਆਏ ਬੇਕੇ ਕਬਰਿਸਤਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮਾਂ ਦੀ ਸਾਖ ਪਾ ਦੇ ਬੈਠੀ ਰੂਹ ਨੂੰ ਪੋਸੇ ਦਿੰਦੀ ਇਹ ਗੱਲ ਵੀ ਬਿਨਾਂ ਕੁਲਾ ਕੇ ਜੀ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਐਲਾਨ ਕਾਫੀ ਹੈ ਸਲਾਨਾ ਮਜਲਿਸ ਅਜ਼ਾ 19 ਮਾਰਚ ਜ਼ਰੇ ਤਮਾਮ ਜ਼ਵਾਰ ਰਾਜਾ ਪੈਰ ਅਬਾਸ ਚੱਕ ਨੰਬਰ 1 ਜਿਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੁਲਕ ਦੇ ਨਵਾਰ ਰੁਮਾ ਹੈ 16 ਫਰਵਰੀ 3 ਮਾਰਚ ਕੋਟ जनाब के सामने किसी तारफ का मताज नहीं वारस नंबर से ज्यादा बहर अहमद साहब शेख शैजी के मसे मुरक्के का मुका सद किस्से करबला सैयद नजम अल सन्नत का बकर मुसाफिर शेख अब्दुल सद इन द फौरन का अब्द इमाम जमाना बहर अहमद साहब शेख शैजी के मसे खान वसीम अल अब्बास खलोन अफलानी मुसाफिर शेख अब्दुल सद बाबा जे बुलंद नारे तकबीर मजमा ढेरे नारे तकबीर नारे रिसालत नारे रिसालत दोवे अख नारे हैदरी जनाब के सामने सैयद नजम अल हसन दोस्त रहमानो मैं सैयद हां मेरा वालिद साहब फौदा गए मेरे वालिद साहब का खले तकलीफ ना ले करीब दिन सैयद हां दो सफर कर के यहां हर समय के कौन समय के करीब दाद करो सैयद जी इमाम हुसैन ने के मौला इमाम हुसैन वसर के नजर अल्लाह ने आज हुसैन सैयद पाक सैयद से कमीने दम खान अल्लाह इबादत कबूल फरमा मोमिनीन के लिए इरादे पूरे फरमा जो मरीज शिफा अता फरमा कैदियों पूरी हयात अता फरमा
चौदह के मनन वाले कभी भी परेशान ना हो जाए। बीवी की इज्जत वास्ते इज्जत अजीम अता फरमा, सैयदा दसा मेरे भाई के साहब मेहनत कबूल फरमा, एहसान की जिंदगी दराज फरमा, डरावन ने जोड़ सलामत फरमा। कोई आमन वाली तकलीफें हैं ही कचार छोड़ने वाले इन्हों के जितने मरहूमीन जुड़ गए दर्जात बुलंद फरमा, मालिक इज्जत अजीम अता फरमा, लखा की हिकत वाहे वारिस ज़हूर फरमा, ज़ियारत के काबिल बना, ज़ियारत को मुशर्रफ फरमा, दुआवां की कबूलियत वास्ते मिल के सलवात पढ़ो सारे आपा। तवज्जो है बाबा जी, मालिक महफूज रखे जी। बंदा वो चंगा लगता है जेड़ा अपनी ड्यूटी करे, ठीक है। मेरी पढ़ने वाली ड्यूटी थोड़ी सुन, मैं अपनी ड्यूटी करा तो अपनी ड्यूटी, बाकी अजर मिलता है नीयत नाल वो चौदह जाता है। ख्याल अमल की कीमत नीयत वो सरदार साहब बेहतर करते हैं, कौन किस नीयत नाल सारी सुनना है मजलिस। मैं मजलिस मुकम्मल मुर्दा नाम सबके थे आज उसके बीचों कुछ जुमले जनाब के हवाले करना चाहता भाई। सदका क्या है, सदके के फवायद क्या है, किस किस टाइम का सदका दे, केड़ी केड़ी शायद का सदका दे। पहले जुमला जनाब के हवाले में करना बगैर कैसे इंतजार दे के सदका मौत का इलाज है। लेकिन हर मौत का इलाज सदका नहीं, मौत की कई किस्म है। एक मौत जी फिक्स टाइम है पक्का है, उसका कोई इलाज नहीं। मुख्तलिफ अमवात हैं जिमें बद नजर को मौत हो सकती है। मेरा छीवा इमाम कब्रिस्तान के सामने खड़ो के मेरा आका पे फरमाते हैं इन 25% लोग अल्लाह की आई नाल मोए पे, 75% बाद नजर नाल मोए पे। तो जो है यानी के 75% नजर की वजह बंदे मर गए, और नजर का इलाज करना चाहिए। जिहड़ा थक के अकेला नहीं, जिहड़ा वसूल करने वाले मेरे को समझे इवें जे बंदे दी निगाह मेरे पास है सलाह दी पढ़ो सारे सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। हर मौत का इलाज सदका दे, जे को नजर लगे एक तस्बीह माशा अल्लाह दी पढ़े सुबह उठी के तस्बीह बिस्मिल्लाह रहमान रहीम दी पढ़ी कर, मैं नहीं पिया था खुद हुज्जत खुदा पे आदन हादसा नसीब सी हां जी बिस्मिल्लाह जी। सदका मौत का इलाज है, हाजिर हो जी। दिन की इब्तदा सदके से, चल मेरे पास लिखे हो सिर्फ देखने वाली गुजारी और कोई सब से बोलना थोड़ी बड़ी। दिन की इब्तदा सदके से, दिन तो लो होवे सदका दे भावे थोड़ा के भावे ज्यादा, ठीक। सफर की इब्तदा सदके से, सुबह सुबह सदका दे सो सारा दिन सौखा गुजर सी, सफर पर सो सदका दे सो सफर आसान की वैसे। तवज्जो है, अगू मेरे मौला मैं फरमाते रात का सदका दिता करो, मौला रात के सदके का फायदा। मेरे मौला मैं फरमाते जो रात का सदका होता है वो अल्लाह के गजब को ठंडा करता है। ना
زور نہ چوکھا لے تو یا علی تھوڑا سلیمان ناتھ کا قرآن نارا حیدری مہربانی جناب توجہ ہے صحیح پھر رات کا صدقہ دیونا چاہیے ہن جملہ جناب دے حوالے پہ کریں توجہ میں وقت ایک دفعہ بات آکھا تھا دو دفعہ ایک دفعہ گیا چوکھا ایک دفعہ بات آکھا تھا تے وقت نہ इतनी देर बड़ा मत एहतियात करा मैं ना कर मैं कह मेरी आंखें चाक हो तो मैं मुतमिन बेटे से मेरी सुन दे बैठे बोल वो तो वक्त क्या बात है और अपना स्वाब ही इजाफा थी नहीं तो थोड़ा जो है तो पता लग गया देवी मेरी गल के तक पहुंच दी ठीक है ना जी सदका मेरा आका फरमाते ने जब करीब थी वनो अल्लाह का तिजारत करो وجہ اگو میرا آقا پہ فرماتے ہیں مریض دا علاج صدقے نال کرو کوئی مریض تھی بھئی اوندا صدقہ زیادہ رہے حاضر بیٹھے ہو اپنے مرحومین دا صدقہ دیتا کرو یہ جڑی نماز عشاء پڑھی ہوئی یہ دوجا آپشن نماز عشاء دوجا آپشن ہے پہلا آپشن صدقہ ہے میت دا صدقہ دیو مرحومین دا صدقہ دیو جڑے پچھلے دن بیٹھے میرے خیال میں فضول لے لے تھوڑی سوچ مطابق غلط ہی ہے میرے خیال جی ٹھیک نہیں میرے خیال وہ آنکھوں جب غلط ہے تو جی کہ میری سنو تو دیو خدا دے بندے ہو میں تھوڑی واسطے پڑھتا کروں مرحومین دا صدقہ دیو انہاں دا کینے صدقہ رہے ہیں اندھی نیت کیا ہے میرے مولا فرمائے نیت کی تھی کرو صدقہ مرحومین دا برزخ دے راہ دی آسانی دے صدقہ قربت علی اللہ سوکھے تھی ویسے توارے حق کی دعا جاگ دے پہ ہو جی مرحومین دا صدقہ دیونا چاہیے ہن جملہ جناب دے حوالے کرے دے آقا جا میں کہ مثال لے رہا نبی 6000 سات موبائل جب تک تو سن ای نہ کرو میں ای نہ سکے یہ 7000 کا موبائل ہے یہ 70 کروڑ کا جملہ سٹ کر ہائے ہائے رات کا قرآن نارا حیدری جی بسم اللہ بابا میں تھوڑی واسطے پڑھ دکھا بندہ گاہ کرنا مطمئن تھی دے جو وصول کرنا لے جی جملہ پڑھا مالک زندگی کرے جی میرے مولا فرمیندے اکل دا صدقہ دیو زبان دا صدقہ دیو حسن دا صدقہ دیو علم دا صدقہ دیو مال دا صدقہ دیو ہن اے صدقے جڑے دیوڑے جے دیوڑے نو ہور سن بھئی زبان دا صدقہ دے سو زبان ٹھیک راسی علم دا صدقہ دے سو علم وچ اضافہ دسی عقل دا صدقہ دے سو دماغ ٹھیک راسی خراب نہ کرسی حسن دا صدقہ دے سو نظر نہ لگ سکے یہ صدقے ہن میں دسنے دا پیا جو وصول کرنے تا وجہ ہے میرے مولا فرمائے علم دا صدقہ بولا علم دا صدقہ کیا ہے میرے مولا فرمائے علم کو پھیلاونا علم دا صدقہ مال دا صدقہ کچھ بھی چڑے ہونا یہ مال دا صدقہ ہے
चलो जेड़े बंदे देंदे बैठे मैं टेंशन लगी ना मैं समझदा कि जेड़े नहीं देंदे बैठे वो बैठे ही कोई जेड़े सुनदे बैठे मैं उठा ताली तफा कर गिना मेरा मौला फरमांदा हुस्न दा सदका देओ मौला हुस्न दा सदका क्या है मेरा मौला फरमांदा है पाक दामन रहना हुस्न दा सदका है زبان کو کچھ نہ تھی سی مولا زبان دا صدقہ صحیح فرمائے میرے زبان دا صدقہ ہے میٹھا بولنا زبان دا صدقہ اخلاق ہے تو چاہنا میری زبان کو کچھ نہ تھی میٹھا بولا بولو اللہ جو زبان استعمال کرن سیکھ زبان کی قیمت اندر کل پوچھ جڑا حلال نہیں سمجھدا اگو میرے آقا پہ فرمائیں نے اخلاق لا زوال دولت دا نہ ہے اخلاق ایک ایسی دولت ہے جے کوئی زوال نہیں حاصل دا توجہ ہے زبان دا صدقہ میٹھا بولو ایویں میرے آقا دا فرمان سامنے آ کے جناب نے حوالے کر دینا میرا مولا پاک فرمانے اے مومن کو مومن دے کے یہ ہس پوے نا میرے آقا فرمانے تے کو پتہ ہی کوئی نہیں تیرے کتنے گناہ بخشے ہیں وجہ ہے جی بسم اللہ جی میٹھا بولا بندے آدھے جی میں تکڑا کہہ نہیں لگ گل برداشت نہیں کر سکتا میں غلط گل برداشت نہیں کرتا چنگی گل برداشت کرنا وہ کیڑا اوکھا برداشت ہوندی ہوئے جڑی غلط ہوئے میں برداشت نہیں کرتا میرا مولا فرمانے مارن والا بہادر نہیں ہوتا برداشت کرنے والا بہادر ہوتا وہ لوگ کتنے تھوڑے دل دے مالک ہیں جڑے یہ گل کر رہے ہیں میں برداشت نہیں کروں تیری قوت برداشت نہیں کوئی تو بندہ کی میرا آقا فرمائے نے بندہ اتنا بڑا ہوتا ہے جتنی اودی قوت برداشت کر دی چلو چپ کر گیا کہ جملہ میں تھوڑے گوش گزار کر چکا تے پھر بھی اکھ رہندا پیا جڑے بندے نیویں دے وچ کوشش کرو مت میرے دیکھ سکتے ہو میں جناب دے حوالے گل پیا کرے نا میرے امام حسن علیہ السلام چوک دے وچ کھڑے بندہ توحید پیا کرے نا جدوں او بندے توحید کر کے دی میرے مولا فرمائے تیری ڈیوٹی مک گئی میری ڈیوٹی شروع تھی گئی بھوکے تے کھانا کھواواں پیاسے تے پانی پلاواں زادے راہ کوئی نہیں تے زادے راہ دیواں میرے مولا فرمائے گھر کوئی نہیں تے گھر دیواں گھوڑا کوئی نہیں تے گھوڑا دیواں تو میرے کول مانگ جے بندے زندہ باد
उंगली का इशारा कहना बर्दाश्त एक आम बंदा पैसे किसी वाई तो बर्दाश्त जितनी वही हो बंदा उतना वाला होगा। ये छोटे दिल के लोग होते जड़े मैं तो मूह से गाल कर देता फलाने को गेना मेरे सामने आवे मैं सामने आके गल करा जो उसने की मेरे मन पर मैं मेरे मन डाले तो मुंह ते नथी में वो क्यों सही कर मैंने 25 बंदा दे विच इकट्ठा करके उस बंदे को सज के सामने सामने हल करके तेरा मकसद है उसको बेइज्जत करना। मेरा मौला फरमाए मोमिन को बेइज्जत करे वो केड़ा इज्जतदार है। कोई बंदा आरे आया चाह तो पिला इहो जे बंदे मोमन ने शिफे करे हयान दा बंदा नहीं करे कोई सुनदे पैवे जां नहीं जे बिस्मिल्ला वड्डा बंदा ओ होंदे जे कुवत बर्दाश्त ज्यादा होवे इवें मेरे मौला पर फरमांदे के मैं अर्ज कीता सी इल्म दा सदका हुस्न दा सदका जबान दा सदका ये सारे याद ही है मेरे सामने कोई गल करे जी साढ़े बड़ी ताकत मैं चाह के मारा हो बस अकल नहीं कर मेरे मौला मैंने उंदे को ना डर जेड़ा बदला खेल सकता है उंदे को डर जेड़ा अल्लाह ते छोड़ देते हैं। ये बिस्मिल्लाह रहमान रहीम लेकिन दुवे हाथ उठा करके नारा मार लवावने सारे मोमन दा हक बनदे दुवे उठे हाथ करके मौला अब्बास दा सत्ता नारा हैदरी जो है इस मौजू से तकरीर कई दफा सुन चुके वे हाथ चा के क्यों हम इतने अपने सोचो
एक बंदे आके कहे इन वास्ते आते हाथ चाट के जेड़े नहीं आ लैंदे ये तकलीफ तक हकीकत ये गल नहीं हकीकत ये है कि यार अली जब ई करे ले ई करण दा मतलब है अली वाला सुभान अल्लाह सैयद आबी जय बंदे दी नींद मेरे पास बोलो कौन है दी मौला दे मनन वाला दी एक तादाद मखसूस से नौ तो बद सकन घट यो जे जुमले तो कई दफा रिवायत सुनी हुई होसे एक बंदे आके मौला मेरा कर्जा लेओ मैं शिया थी ना मौला फरमा एक के वहीं दे कर्जा तो शिया तो नहीं थे सर वो के तू की नहीं मेरे मौला फरमाए मेरे मनन वाला ने तस्वीर में को अल्लाह भी खाई है नो तेरी तो कोई नहीं हाजिर बैठे इंतजार मुकालिम में सदका लेना चाहिए कायनात विच सब तो वड्डा सदका इमाम जमाना पाक बस मौला दा सदका इत कर तक कुछ नहीं सुभान अल्लाह कोई कहे खैर मंगे वही उंदी खैर मंगदा है तुसा एक ऐसे चो नाल तुहाडा रिश्ता होवे ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਤੁਹਾਡਾ ਪਿਆਰ ਹੋਵੇ ਉਹ ਪੱਤੇ ਵੀ ਪਿਆਰ ਹਿੱਸੀ ਉਹ ਤੇਰੀ ਖੈਰ ਖਈ ਆਪਣੀ ਥਾਣੇ ਦੀ ਹਦੂਦ ਤੱਕ ਕਰ ਸਕਦਾ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਅੱਗਾ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦਾ ਜੇ ਤੱਕ ਉਹਦੀ ਹੱਦ ਹੈ ਉਹ ਤੱਕ ਉਹਦੇ ਇਖਤਿਆਰਾਂ ਨੂੰ ਕਰ ਸਕਦਾ ਤੇਰੇ ਨਾਲ ਬੋਲੋ ਮੈਂ ਕੋ ਮੌਲਾ ਦੇ ਪਾਕ ਮਿੰਬਰ ਦੀ ਕਸਮ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਇਮਾਮ ਜ਼ਮਾਨਾ ਦਾ ਸਦਕਾ ਦੇ ਸੇ ਉਹ ਤੇਰੀ ਨੀਅਤ ਦਾ ਪਤਾ ਹੈ ਤੇਰਾ ਮਾਲ ਰਿਜ਼ਕ ਤੇਰਾ ਘਰ ਤੇਰੀ ਜਾਨ ਤੇਰਾ ਰੂਹ ਤੇਰੀ ਕਬਰ ਫੁੱਲ ਸਰਾਤ ਜੰਨਤ ਦਾ ਟਿਕਟ ਮੇਰਾ ਮੌਲਾ ਸੁਭਾਨ ਅਸਾ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਮੰਨਣ ਵਾਲੇ ਆ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੀ ਅਰਸ਼ਾ ਫਰਸ਼ਾ ਤੇ ਹਕੂਮਤ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਸਹੀ ਲੰਬਾ ਤਨ ਭਾਈ ਉਹ ਕਹਿੰਦਾ ਜੈ ਬੰਦੇ ਦੀ ਨੀਂਦ ਮੇਰੇ ਪਾਸ ਸਦਕਾ ਇਮਾਮ ਜ਼ਮਾਨਾ ਪਾਕ ਦਾ ਦਿੱਤਾ ਬੰਦੇ ਸਹੀ ਨੇਕੀ ਦੇ ਟਾਈਮ ਗਰੀਬ ਕੀ ਨੰਦ ਅੱਗੇ ਪਿੱਛੇ ਪੈਸਾ ਪੜਿਆ ਜੇ ਕਹੇ ਨਾ ਹੀ ਮੱਥਾ ਦੇ ਹੋਣਾ ਤੇ ਅਸਾਂ ਕਹਿੰਦੇ ਘਰੂ ਬੈਠ ਖਾਂਦੇ ਇੱਕ ਬੰਦੇ ਜਨਾਬ ਇਮਾਮ ਬਾਰਗਾਹ ਦੇ ਨਿਆਜ਼ ਦੇ ਹੋ ਜੋ ਅਸਾਂ ਦਾ ਗਰੀਬ ਉਹਨ ਕੋਲ ਪੁੱਛਵਾ ਦੇ ਮੇਰੇ 15 ਕੇਸ ਚੰਦੇ ਪੈ ਲਗਾ ਲੈ ਉੱਥੋਂ ਸਾਰਾ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਉਹ ਵੀ ਅਖੜੇ ਜਿਹੜਾ ਗਰੀਬ ਹੈ कितने लड़ाई थी वजह तो गरीब को देख सही उतूर के आता अमीर देख कर नहीं पास अखर वैसे कने दूर वैसे गरीब मैं सुने गरीब को बस कितना रहने है आसमान कर मान थोड़े बीच होते हैं गरीब आदे जी मैं नहीं ता सिर के सारी केश है सब कोई हो क्यों रजे हिले बंदे ते नेकी दे टाइम गरीब ਕੋਈ ਗਵਈਆ ਆ ਵਜੇ ਤੇ ਉਹ ਗਾਣੇ ਪੜਦਾ ਪਿਆ ਹੋਵੇ ਤੇ ਉੱਥੇ ਤੱਫਾ ਵਿੱਚ ਜਿੱਤ ਨੂੰ ਉਡਾ ਦੇ ਵਾਹ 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 ਇਹ ਤਾਂ ਮਸਜਿਦ ਤੇ ਗਰੀਬ ਹੈ ਜੀ ਤਾਂ ਇਮਾਮ ਬਾਰ ਗਾਏ ਉਹ ਤਾਂ ਗਰੀਬ ਹੈ ਜੀ ਤਾਂ ਮੌਲਾ ਦਾ ਰਾਏ ਉਹ ਤਾਂ ਗਰੀਬ ਹੈ ਜੀ ਤਾਂ ਦੇਵਾ ਮੰਗਣਾ ਵੀ ਕਸ਼ ਕੋ ਨਹੀਂ ਜਿਹੜੇ ਨਾਰਾਜ਼ ਥੀ ਗਏ ਉਹ ਸ਼ਾਲਾ ਪੱਕੇ ਥੀ ਵੀ ਲਈ ਆ ਜੀ ਤੋ ਜੇ ਹੀ ਨਹੀਂ ਮੇਰਾ ਮਕਸਦ ਹਸਾਵਣ ਨਹੀਂ ਇਤਨੇ ਬੰਦਾ ਜੋ ਕੋਈ ਚੰਦ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਮਲ ਕਰਕੇ ਨੇ ਮੇਰੀ ਬੜੀ ਬੜੀ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਇਹਸਾਨ ਜਿਹਦਾ ਨਾ ਹੀ ਇਹਸਾਨ ਹੋਵੇ ਉਸ ਨੂੰ ਦਾ ਇਹਸਾਨ ਦਾ ਦਿਲਾ ਅਰ ਬਈ ਇਹ ਮਾਰੇ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਕਰੇ ਕੋ ਪਿਆਰ ਕਰੇ ਨਾ ਸਿਰ ਦਾ ਵੀ ਰਾਜ਼ੀ ਹੋਵੇ ਇੰਤਜ਼ਾਰ ਕਰਦਾ ਇਮਾਮ ਦਾ ਸਦਕਾ ਦਿਓ ਮੌਲਾ ਮੈਂ ਗਰੀਬ ਆ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਕੁਝ ਨਹੀਂ ਸਹੀ ਫਰਮੈਂ ਪੁੱਤਰ ਹੀ ਤਵਜੋ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਵਾਰੇ ਫਾਇਦਾ ਕੀ ਗੱਲ ਆਪਣੇ ਖੈਰ ਖਾਇਦੀ ਵੇ ਤਵਤ ਮੈਂ ਕਰ ਸਕਦਾ ਪੁੱਤਰ ਹੀ ਵੀ ਉਸ ਅਗੇ ਦੀ ਹੈ ਮੌਲਾ ਫਰਮਾ ਗਰੋਟੀ ਦੇ ਦਨਾ ਦੇ ਹੋਵੇ ਜੀ ਦੇਨਾ ਸੇ ਮੇਰੇ ਮੌਲਾ ਮੈਂ ਫਰਮਾਨੇ ਜਿਹਦਾ ਪੁੱਤਰ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਖਾਣਾ ਰੱਖਣਾ ਨੀਅਤ ਕਰ ਸਕ ਕਈ ਮਾਮੇ ਜ਼ਮਾਨਾ ਦਾ ਖਾਸੀ ਬੇਟਾ ਸਦਕਾ ਲਿਖੀ ਜੀ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਮੇਰੇ ਮੌਲਾ ਫਰਮਾਏ ਖਰਚਾ ਉਹ ਜਿਹੜਾ
محمد وآل محمد وآل جل جلالہ میرے والا بڑا فرمان دے مہمان اگر آ گیا مہمان دے سامنے کھانا رکھ خرچہ اوپر جڑا ہو گیا پڑھ بسم اللہ الرحمن الرحیم صدقہ امام امام زمانہ دا خاص ہے مہمان صدقہ لکھی گئی سبحان اللہ اگو میرے آقا فرمان دے خود تکھان لے اس کے دکھانا میرے مولا فرمائے پڑھ بسم اللہ الرحمن الرحیم صدقہ امام زمانہ دا خاص ہے آپ صدقہ لکھی گئی سبحان اللہ صدقہ دیتا کرو دیونا چاہیے بولو یہ میں تھوڑے بس کرتا ہوں اور جو کچھ میرے چوڑوں نے حکم دیتے میں جناب دے حوالے کرتا ہوں اتنی آسانیاں دے باوجود ہی بندہ عمل نہ کرے تو دے ملکی عمل کرے گا بندے آدم صحیح بے روزگاری غربت اسا ملک پھر دے جڑا کچھ میں چیک کیتے نا سی غربت نہیں بندے کام نہیں کریں گے ہیک گھاڑی چی ڈاہا بندے ہیک بندہ کمامن والے ہیں پیچھو بھائی ہی بیٹھے بلسی کا خاص وہ بندہ ملتا مدہ کریں گے ہوتے جیڑا ہوتے بڑا ہوتے میرے دراغ کے نوکری لوا رہے ہیں میرے سنا پدریل کو نوکری لوا رہے ہیں وہ بھیج لیے دے چوتھے گھر والا تو نوکری چیز ہی نہیں جملہ آقا کیونکہ فرمان سامنے آ کے جناب دے حوالے پہ میرے مولا علی کے لئے ہر بندہ آنا یہ تیرے ہر سونے مجھ بڑے پسند آنا یہ تیرے چہرے دے سرسے دے نشانے مجھ زیادہ پسند آنا میرے مولا علی نے سمجھ کیا فرمان دے پہن میرے مولا میں فرمان دے وہ ہاتھ میں کو پیارا لگ دے جہنے اُتے کام کرن دے نشان جاڑی دے پہنے دے اچھا چلو چلو کچھ بھی نہیں کر سکتا جملہ کہ تو انتظار کرتا ہوں تم مزدوری نہیں کر سکتا کہیں قسم کی نوکری نہیں کر سکتا تو نفیس ہے تو بہانے بنے لے اوئے تو کچھ نہیں کر سکتا چاہے اللہ دے ابو علی کرے دے تو کیوں نہیں کرتا یہ جی میں ہو سکتا ہے کہ علی کے اللہ جب یہ میں نہ کرے تو بات امیر ہو میں نہیں ہو سکتا مل کا او کوئی جڑا منگے بولو صدقہ دیونا چاہیے جی انتظار کرتا ہوں صدقہ کتنے صدقے میں تو بسی کرتا ہوں اچھا صدقہ بھیڑی کے لیے بھیراوانا اچھا بھین کیونکہ بھیرا پیارے ہوئے ہیں بھینی کوشش کرنے صدقہ جس طرح بھین دی طاقت ہوئے اُدھے مطابق صدقہ دی دعوی میں صدقہ سو روپے صدقہ ہزار روپے صدقہ لے لے بکرے زبا کر گا جناب اسماعیل نے صدقہ دوں با آپ بچ گئے بولو بولو اچھا بھین غریب ہوئے تو تھوڑا جی اٹھا اُدھے کچھ پیسے بھائی کون سی لیتے ہاتھ آگیا ایمیں آخری بندے تک جتنے کھڑے ہو یا بیٹھے ہو تو سب کتنے ہی نہیں دکھا سکتے جو کوئی بھین نو پتر بھیرا آتا سکتے تھا تو سب تو بیٹھے رو این بس تو میں سب کے تو مجلس پڑھی لیکن بھائی نے حکم دیتے میں کہا میں کو اپنے مرضی تے پڑھنے یہ مضمون میں بہت گھٹ پڑتا ہوں کہ میں تھوڑے حوالے کریں نبیان جی بسم اللہ جی میں نوکر میں لکھاری آیا کام پتر صدقہ کہ چھائی تھوڑے تو سو تو چپ کر گئے رونے پہ ہوئے لیکن تو سو سوال نہیں کیتا جدہ میں جملہ آکھنا تو کئی دو میں نے تو رو کیا دے بابا عید ساؤں تو پتر جو صدقہ دیتے سے بھیرا بچے شاءاللہ دنیا بھی ہم بچ کرے جی میں نوکر بہت لگ بڑی آگیا جی بسم اللہ میں حصے دے آنسو آگیا میں تو کو لمبی انتظار لگ رہا ہوں تو سو جھولی ودام کی خیرات ماری سرین دے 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 تو سو رومڑا نہ ہو گیا تو گھروں نے پڑھو ہاؤ تو سو سارے رومڑ ہیں بیٹھے دے یقیناً تو سب فرصالے وڑھائے وے میں انتظار لگا ہوں جی بسم اللہ ہر ماں کو تو تیار کیتے ہیں
कर जी बिस्मिल्लाह कर बला दिए मामा कैनात नालो अलग हर मां पुत्र बचा के खुश हो कर बला वालिया कुहा के खुश हो सवाल तो लंबा किते मैं जवाब देना भिरा होवे आम मैं जी हम तैनी हम भिरा जैसी गल 100% सच्ची न हो सी मैं आखा अपनी भेड़ को जो मैं ना तो पता नहीं कितने कितने सर करे से ते जेड़ा इमाम होदे वो जो आदे पानी को भा लग सकती इमाम का कॉल गलत नहीं हो सकदा तू मैं को जवाब दे जो को इमाम भेरा आके मैं ना बचदा वो भेड़ पुत्र सस्का ना देवे तो क्या कर और एक जुमला भी थोड़े हवाले कर मेरे मौला फरमाते हैं ਸਾਡੇ ਮੰਨਣ ਵਾਲਾ ਤੇ ਦੁੱਖ ਆਂਦੇ ਨਾ ਜੀ ਸਰਕਾਰ ਸਮਝਦੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਦੁੱਖ ਦਾ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਮੇਰੇ ਮੌਲਾ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਜਿਹੜੇ ਸਾਡੇ ਤੇ ਤਕਲੀਫਾਂ ਨੇ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਦੀ ਤੂੰ ਪਤਾ ਹੁੰਦਾ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਿਤਾਬਾਂ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਦੇਖੋ ਜਦੋਂ ਇਮਾਮ ਹੁਸੈਨ ਅਲੈਹਿਸ ਸਲਾਮ ਦੀ ਆਮਦ ਹੋਈ ਹੈ ਤ੍ਰੈ ਸ਼ਾਬਾਨ ਤੋਂ ਪੂਰਾ ਘਰ ਵਿੱਚ ਵੈਣ ਹੈ ਕਿਉਂਕਿ ਜਿਬਰਾਇਲ ਨੇ ਆ ਕੇ ਮੇਰੇ ਮੌਲਾ ਦੀ ਸ਼ਹਾਦਤ ਪੜ੍ਹੀ ਹੈ अकबर हर मां पुत्र को पले मैं मौला दे पाक मिंबर दी कसम आलिया बीबी जिहड़ा पहले टीवी तो अली अकबर खिते है बीबी को पहले दिन तो पता है 18 साल दा थे सी से बरछी खाना पता नहीं कितना हौसला मेरी सहन दा जी बिस्मिल्लाह हर मां पुत्र तैयार करके इमाम दे कोल खिदमत करे ते आ दीशाला तो बच पाऊं अभी कासिम दी अम्मा पुत्र दा मौत चुकदी है बस हुसैन कोरों दा देख के आ गया मैं कई कासिम कुर्बान करूं इलियासर दी अम्मा शुक्रिया अदा कीता जो मेरे चाहिए ने तो जो है इवें सारे पुत्र तुमदे रहे ते देंदे रहे मैं कमाला दी कसम है लाश चावण वाला हुसैन अलैहि सलाम शबीर अलैहि सलाम घोड़े ते चढ़े ने लाश भी आप चले हैं जेड़ा बंदा अज्जा दी अपना झोली बधा दे मैं कमाला दी बाप अभी मर दी कसम है करीब है करबला जेड़ा भेण दे कोल है ना ते भेण को आखा ने भेण को आखा ने पुत्र ते बीबी अभी इंतजार करो मैं घिना हूं बाबा बीबी को टाइम जरा ज्यादा लग गया भाई बीबी को टाइम ज्यादा लग गया थोड़ी देर बाद अपने खेमे चो निकली शबीर अलैहि सलाम ने सामने अदब दा सर झुका बीबी अभी भेण माफी मांगदी है नाराज न थी ते को टाइम ज्यादा खड़ा है अभी हर बात ही कई मेरे दू है मैं को तैयारी करे ने देर लग गई है नहीं ना दुहा को इमाम है बधे नहीं ना दे ताता हड़क पलिए जय बंदे दी दीद मेरे पास है तेरे जिगर जो है निकले मैं हुसैन का जिक्र क्यों हूं मैं को मौला दी कसम है हर मां पुत्र को पोशाक पवा के मैदान भेजे सिर्फ आलिया बीबी है जय औन मोहब्बत को कसम पवा के भेजे बीबी आ के मेरे पुत्र तैयार जी बाबा मैं नौकर में लगता हूं कई बंदे पढ़ने मैं तरदीद नहीं कर रहा अल्लाह मेरी जरूरत मैं किसी की तरदीद कर रहा नहीं इस्लाह इस्लाह हो रही है तरदीद हो रही के सदका बीबी ते तो सदका ये तो बात ना ले ली नहीं नहीं उम्मती दा सदका सैयद ते हराम है सैयद दा सदका सैयद ते जायज है ओन मोहम्मद के उम्मती दा सदका नहीं मैं कमाला दी कसम है सदका समझ के बहुत चुम्मा है
पुत्र को सदका समझ के चुमदी है सब तो पहले अल्लाह को जय मरने दी दीन मेरे पास है माधुरी आजाद आ रहा सारा दिन लाश में कहंदरी है जुमला में जनाब हवाले करे दबिया हुन इमाम हुसैन पुत्रों को चढ़ाए घोड़े ते चल मेरे लेखे में बैठ शुरू करा पुत्र घोड़े पे सवार है मां ये दे दी खड़ी पुत्र दे मुंह दो ये मां ने की खड़ी आ दिए वो मेरी गल्ला याद रखनी है दो पुत्र घोड़े पे सवार अम्मा केड़ी गल्ला बीबी दी पहली गल अम्मा दसो मैदान में दे पहरे जी अम्मा बीबी आदि ये जितनी देर लड़ने ना दरिया तो नहीं देखना सदके सदके दरिया तो नहीं देखना ठीक है अम्मा बीबी आदि ताकीर बख्शेशा जागीर दे पहर मन जा एली अकबर की जागीर दे अंदर देना ठीक है अम्मा बहन मैं दसो बीबी अदे त्रीजी गल याद रखे अम्मा दसो बीबी अदे ने घोड़े को लड़ाए ना मेरे हुसैन को सड़ना नहीं अगे थक भी है मेरा फिर सुबह भी लाश चोन लगे आवाज आती अम्मा वादा होया तेरी याद और देख सो जागीर के बहन मैं दसो तेरे फिर को लह नहीं ले दस दसो अम्मा सारा तेरे नाल वादा अम्मा हां तू सब खीर बखेश बीबी अदी नहीं ओले बख्शे सा जरा लासो वड्डा चुप कर गए छोटा मां तो देख क्या दे अम्मा असा कोई थई कामणे असा लामणे 12 मील दूर अम्मा ते 9 लाख दा शोर है अम्मा ते को किने पता लगसी जो मैंने पुत्र लह गए मैंने सैणी पुत्र दे मुंह तो रिचे बीबी अदी तो को मां दे हां दा नहीं पता बीबी अदी 12 मील बीबी अदी 1000 मील जिगर को पता लग लेता है मेरे बचड़े लह गए बीबिया दिए मैंने हाँ दसी मैं तो लुट पाए बीबिया दिए तुरो मैंने सोने बजड़े जी बाबा मैं तो घर में लखोरिया का बीबिया दिए गाते हवाले तुए पुत्र घोड़े ते सवार Yeah!
ਅਸਾਂ ਤਾਂ ਕਬਰ ਚ ਰੋਣਾ ਹੈ ਇੱਥੇ ਹੀ ਇਕਦਾਰ ਮੁਕੰਦਾ ਪਿਆ ਇੱਥੇ ਹੀ ਮੁਕੰਦਾ ਪਿਆ ਸੱਚਾ ਤੇ ਮੇਰੇ ਲਈ ਮੈਂ ਮਿੰਬਰ ਛੋੜ ਗਿਆ ਮੱਤ ਵੀ ਅੱਲਾ ਤਾਰਾ ਕਰੀਮੇ ਕਰਬਲਾ ਭੇਡ ਕਾ ਦਰੀ ਜਾਦਾ ਮਜ਼ਲੂਮ ਉਬਾਲ ਚੁਰੇ ਜਦੋਂ ਪੁੱਤਰਾਂ ਤੇ ਕੋਲ ਆਏ ਹਿੱਕ ਦੀ ਲਾਸ਼ ਚਾਹੀਦੀ ਬੈਦ ਲਾਸ਼ ਨਹੀਂ ਚਾਹੀਦੀ ਉਹਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਕਿਆ ਹੈ ਆਉਂ ਤੇ ਸਾਹ ਮੁੱਕ ਗਏ ਹੈ ਮੁਹੰਮਦ ਕੁਚਾਇਆ ਨਹੀਂ ਗਈ ਤੂੰ ਮਾਂ ਜਿਹੜੇ ਮਾਤਮ ਕਰੇ ਪਏ ਹੋ